चस्ता तारीफ हुकम शायरो जड़ में गुआड़ी चस्ता तारीफ हुकम नबी अलैहि सलाम हुई हसान संग हुए चित जमा तारीफ के मखबंद तारीफ खबर नदा हसान गले शो अल्लाह वही रावले गला नबी अलैहि सलाम तो हसान तो उया चस्ता तारीफ जुमरा वाला नबी अलैहि सलाम वे कुम या हसान मजमना सदा पैगंबर मखामख दे सुमर खुनबवी हसान रा पासे और नबी अलैहि सलाम कदा से पूरी दद मंग दा तारीफो नबी ली दलुदी कि मखामख ये दोनों संग खुन बो नबी अलैहि सलाम नाफसे तेरा पासे सोई वे अहसन मिनका लम तरकत ऐनी अहसन मिनका अहसन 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 मिनका लम तरकत ऐनी व अजमल मिनका लम तलिद निसा खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशा और बठेले वालों सोई पैगंबर और तमखामख नास्ते अल्लाह और दे वही अहसन मिनका अहसन अहसन मिनका लम तरकत ऐनी स्ता पशांते खस्ता जमा दे स्तरगो न दे लिदले जमा स्तरगो बा संगल दले वे कि अजमल मिनका लम तलिद निसा स्ता पशांते खस्ता यौम रावड़े न दे खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन अल्लाह दा हर ऐब न तो पाक पैदा करे ताकि ऐब निश्त दे दास पैदा करे दास जुड़ कले कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशा दास लगी लकच अल्लाह आस्ताना तपुस करे वी ओते जुड़ कले द पंजाबी और शायर वे किसे मां हो जिया सोहना नहीं जनिया किसे मां हो जिया सोहना नहीं जनिया जिवें अपनी मर्जी मुताबिक ओ बनया सुणपन निफासत फुल्लां दा सहरा मैं कुर्बान अल्लाह मुहम्मद दा चेहरा मुसव्विर ने बस इंतहा कर सकी बड़ी रीच दे नाल तस्वीर कटी हसीना जमीला दा मुंह मोड़ देता रब मुहम्मद बड़ा के कलम तोड़ देता आओ बाबा अब्दुर्रहमान सवई वे गुल जमारे हंजमा सारो सारो जुल्फी गुल जमारे हंजमा सारो सारो जुल्फी सारो सारो जुल्फी गुल जमारे हंजमा मुश्तम ज़फ़रन जमा स्ताद कुसे खौरी दी स्ताद कुसे खौरी दी मुश्तम ज़फ़रन जमा दा पीरन से खान जमा स्ता पगम की नरसी स्ता पगम की नरसी दा पीरन से खान जमा अल्लाहु अकबर और चरे दावन वे बठेले वाला च शुआरा उदबा खुतबा उलमा अखपल प्रति आलिमान मुहद्दिसीन फुकहा द नबी तारीफ कइनो नबी तक कमाल मिलावीगी ना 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 द नबी जात द नबी शख्सियत द नबी सीरत द नबी सूरत द नबी अजमत द नबी किरदार और गुफ्तार और रफ्तार और नियाज और अंदाज से दे द पैगंबर ज़ाहिर और बातिन से दे दाद मखलूक तारीफ का मुहताज न दे ज़को हसान ता शुभम खत्म करे दवे मा इम्मदह तो मुहम्मदन बे मकालती
मा इन मदहत मुहम्मदन बिमकालती लेकिन मदहत मकालती बिमुहम्मदी। वे दाव नवे चे हसान तारीफ कुनु पैगंबर तक कमाल मिलाओ शो नाना जमात शायर तपोस गवलो वाला सुख निस्तदे कुछ माफ पल शायर निस्बत पैगंबर तौको नु द पैगंबर ज़ात तुमरा अजीम दे जे जमा शायर तक कमाल मिलाओ शो अल्लाह दुमरा शान और अजमत वाला पैगंबर दुमरा मकाम वाला पैगंबर रिश्ता हुए या मंगल द गैर ताबेदारी से गुंजाइश पाती की चरता रवाने राशे द पैगंबर सुन्नतुन जुंदी के द पैगंबर मिशन तराश है दार सवल वाड़ी आग पैगंबर चे दाग दख्तियो कुंडल चिदे दा योख्त द ज़ुल्फ़ मुबारको दार कायनात टूल खजाने टूल इंसानान दा गे मुकाबला नशी कवली लेकिन दग ज़ुल्फ़ बांधे गंदर ताव कड़े शवे दे पैगंबर रुखसारा आगा रुखसारा ये कल बरबुई मल्लावे कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस्समा आगा मख आगा सीना ते कुरान कसमुन खिदी खुद दी कुरान द पारा द तौहीद द पारा दग मख जख्मी कड़े शवे दे और दग गाखुना शहीदान कड़े शवी दी नु द दीन मालूमीगी चे द तौहीद और द कुरान सोमरा अहमियत दे दीन पता लगी चे दा सोमरा अहम मसला दा खल्क़ चे मामूली गण ले और तासु तुम तुमरा सा कमाल न बटखेले वाला मंग तुमरा सा खुली नहीं चे जमुंगा चरता दा अल्लाह सरा जाती रिश्तेदारी दा ना हो अहद समद जात थे लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद जमुंगना जानतो उखियार हुई कुली बहुम यादी कुछ गोरन लोगामी चाजो तबला सुनो बोलता कुछ ये फेसबुक बांधे दा वीडियो गाने गोरम ज़ाम या खुदाया हैरान शम चेहरा दत्त दिमाग दुमरा बंशी गुआ तमूर हुई और गुआए तपलार न हुई दल तो ये वो करने कराचे के जमा वालिद से बोलते गुआ गुआ खबे ने दा जमा का मोर दा ये गुआए तेरे माँ और तुझे चेता उम्पलार दे ना चरता लाड़ा अकल चे कुरान न लरी तौहीद न लरी ब्यादग हालवी और याद पीर बाबा कब्रुन ता पोत प्राप्तवी और आग पीर खप मजोए सर दे 500 जनाना पमंज के तावी गिरा तवी और खलक रवान दे जियख पे सटी ला सुमे सटी और चिनारी न चरता लाड़ चिकन न पमला उग्र बेदर शा उरते फेल होय और च जनाना लाड़शी हो लास्ट भाई खो दामनी खुज कम वर्त कुरान बयान नहीं पागब देर देवई दाग मुखालफत के बुनीर के बुरे तलन बुनीर का चौक के तीर लगे दिल दे दालारा पीर बाबा ताउदा जी तासुम देर वक्त लिए मलगरी बके था आओ प्यादल तली दलते योका सराता मिलाव शे बटखीली था वीमा मनख करे चे पीर बाबा लबा बिल्कुल बगैर चप्पल हो जमा
پوښوي نو دا ارڅ چې تاسو برباد کړل ویران کړل نو داغه نو د خیر توقع کېدی شي هغه به درته بدې ردی نه وي هغه به در باندې فتوی لګی کنه نو روان دي پیر بابا لا دیوانه بابا لا خلق به دیوانه بابا لتل د پیر بابا مریدان لګو غوسه ورتللا هغه بری کاټ لګول او خپ زور زور په بسونو بغاړو کې سدوي پیر بابا پتو په ولا سدوي پیر بابا پتو په ولا چتا پریگ دیو دیوانہ بابا لذینا تا پریگ دیو دیوانہ بابا لذی بابا خلیندنوا دے وی پتو پہ ولا عقل اخلاص دے دماغی نشت دے کم خواروانے راشا پیغمبر دا محمد رسول اللہ تعلیم تا وکیدہ نبی علیہ السلام سوئی لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا اللہ دی پا یہودیانو پا عیسائیانو لعنت لگی ولی دخپل نبیانو قبرونو نے سجدگاہ جوڑ کلے دسی شنا باچا سلامت سی شنا دا انبیاء دا قبرونو نئے سجدگاہ جوڑ کلے دے نو بڑھیلے والا مالا جواب راکے چی دا نبیانو قبرونو نئے سجدگاہ جوڑ کلے دے باغیل لعنت وریگی نو دا بڑھیلے دا چرسیانو دا پوڈریانو قبرونو دا چی سجدی گئی نو پدے رحمت وریدے شی چا غلانتیان دی نو داس دی دا غین غٹی بیا کر خبر خصفا دا خلق دا حال دے اللہ طرف دا خلق را پلے طول عمر لیا دی دا اللہ کمزوری بیانے سو دا اللہ کمزوری بیانے دا مڑو طاقتو نہ بیانے مڑی طاقتور دی ہوئی سدی دومره طاقتور دی کہ پا پینسو کی گوری مڑے برائے راست توری سوئی مڑے برائے راست توری او چیوی اللہ نو اللہ برائے راست نوری اگر دمبڑی پا واسطہ ہوئی دادا دے انصاف تے اللہ وی دمبڑی پا واسطہ ہوئی او دا مڑے اللہ اکبر ستا دا عقیدہ دا تا عاشق رسول ہے تا زان تا اہل سنت ہوئے چا مشرک دا نہیں نو دا مشرک با بیا سخ کری و لکی بایو پوری کو خلق ٹول گمراہی تا دا قبر نبی علیہ السلام سوال کئی اللہم لا تجعل قبری عیدا اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد اللہم لا تجعل قبری مسجدا اللہ زمان قبر سجدگاہ مجوڑے اللہ زمان قبر میں لگام مجوڑے اللہ زمان قبر نہ بت مجوڑے کہ خلق عبادت کے اللہ دا دعا دا سے قبول کرے دا چی بدتی مشرک ننوم لارشی چی لگون تیل تٹی تیگی نو دا شان اور لے اخرب ورکی دگا سیدھو کنے زمگاری پوری او کست لے ہو چی راگے نو چاہتا سمے غرب ہو لے والتا راگے ہوئی نا جی عزت اللہ میں دا جالو تا کتش میں اخوالولی یا ہوئی پا ما باندے شانا ڈیرہ غرباو اس طرح نہ ہوئی ما ہم اخبال کار کرے دا فخر اشتم او دا چی اولا دا خودیر غمجنی کنے سی عاشقان سی دین غمجن بنی ندے ہوئی تیری خیر پردارا
अगर पहरेदार तो वही तेरी खैर होवे ओ पहरेदारा मैनू रोज दी जाली चुम लैन दे। पहरेदार ताकत खैर मादा जाले खोलो तो पड़ेगा अगर मख के खुश कर दोबर शरीफ दलो पढ़ सकेगा। अफसोस और बिया दा खाले दा प्रोपेगेंडा पर से ली गया दी दा चलो शो दा दागे कमाल न दे दा जमाद नबी दा दुआ कमाल दे। पैगंबर सवाल करे हो दुआए करे वा और ताजो खुदा ली दिली दी हजर असवद खस्ता गटा दा कनदा अल्लाह दी मंग बार बार बूझी के खोली वली नबी खुल करे दा वली सहाबा खुल करे दा फारूक आजम तवाफ पे और जे हजर असवद ख्वा लरा गए दा से खुल कड़ला और ब्याह पच्चगो वे खलको आवरे ए आवरे गट तवे डेरा खरा तो पतला जे इन्नका हजरुन तो सही इन्नका हजरुन तकाने गटे ला तनफो वला तजुर्रो न नफारा कवले शे न नुकसान रा कवले शे लौला रअयतु रसूल अल्लाह युकब्बिलुका मा कब्बलतुका कज़मा हबीब नवे खुल करे नुबावत जरे नवे खुल करे नबी खुल कड़ी नु जगत खुलोमा नूर द नफे और द नुकसान मालिक सूख दे सूरोए सूख दे अल्लाह दे अल्लाह ने लावा सूख द नफे और द नुकसान मालिक निश्त दे नुता सुतवे चिकमा गटद जन्नत न रागले दा नबी कुल कड़े दा सहाबा कुल कड़े दा दकावी बचुण की लगे दले दा जे दाद नफे द नुकसान मालिक न दा नो द पाकिस्तान द कब्र नो द बरे चे कमी गटे प्रति दी दा नफे द नुकसान मालिक के दे नबिया वर्षे ओए बेदती तज खुदा तो गोरा और दा बिदतियान चरतो गोरे कना दा टोल पमन दि खारखतियान यकीनो पे वले तेल बम्मगी पजान गरगी बम्मगी हुई पदे खारख सकी द कब्रनो गटी मगी वले पदे खारख सकी सोच जे मल्ला दे दा से पमन का लगवगे और पखपल स्तरगु लीदलो हालत है कबर दे कबर त दो पेपुना कुछ दी सो दा बता सुनी लीदली दो पेप लीदल कुछ दी और बार या मुजाविर नास्ते चिलम पे जने होका हो तो वही कुरड़ा रखी जी अगर सिगरेट पजाएगा तंबाकू ताची अगस की अपुके पागा पेप के कबर तक तो गुजरी खुदा पाक चे दा भी वो कुफ बचे दा से चल पे चतवे दा गलत है दा खुदा हजरत पीर से सरकार वसीयत थे जमुंग पीर से चिदा का मलंगी बूटे बेडेर को शीशे मलंगी बूटे से तो हाँ 400 था सर हाँ चाहे मुझ न कर ये असर न नीति न कजा की थी ऐसा रगड़ रगड़ के पी थी नुद्दा उस कबर था उदगे तफीरूं हुई ला हौल वाला कोते लगे दा टोले नमूने मौजूद थी दा हर्ष मौजूद थी खुला गवा दे कि यो कसरा पूर तशी और खल्कु तो अल्लाह मने दर पदर मटटिए गए
तासु द सजदू लायक सूख दे, तासु जरूरत न पूरा कौलो वाला सूख दे, हाजत रवा मुश्किल कुशा सूख दे। बस मंग खुदा वजगदा कि वही आका वही दाता वही मुश्किल कुशा सबका, वही एक गौस आजम है यही ललकार देता जा। उसी के नाम पे मर ले उसी के नाम जीता जा, उसी के नाम की मैं हो तो बर बर जाम पीता जा। रहे तो हीद में गर हो समंदर शिरक के आयल, लगाते जस्त मौजों में तूफानों से निमटता जा। वो जलते हैं तो जलने दो जो है तौहीद के दुश्मन, निदा वहदत के कुरान से गली कूचों में देता जा। जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी, आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तासु आखिर किताब दो शोखा